یہ کوت گسن یہ جی گوسان تورن شپن پڑی بونل پڑی نفر سو گچا تورن ا غریب انسان کیا کری یہ غریب مار ہو گئے سیدھا ادا ادا رکھو ادا ادا رکھو میں تو بک نہ ساتھ گچ بیمن شام نس گئی تمس حالت تھوڑا واریا خراب بچس بس ہم سائن گومو ٹھک ٹھک کرنی می دیتو کین ٹرانسپورٹ اس پہ ایک اصل پر گاڑی مت اس یہ ویلے اصل پر چچی تو اس کا سکول چے گسا ये जो बच्ची है इससे हम इसलिए बात कर रहे हैं जो यहाँ क्रिटिकल केयर में स्पेशल अटेंडेंट मौजूद होती है तो उन्होंने कहा कि इससे बात करें इन्हें हंसाएं तो इस वजह से हमारी यही कोशिश है कि इसको किसी तरह से हम इससे बात करें अस्पताल जिसे तैयार किया गया है जदीद फैसिलिटी से लेस 500 बेड्स पर मुश्तमिल ये अस्पताल कश्मीर लाइफ में आप सबका इस्तकबाल है। इस वक्त हम मौजूद हैं जीबी पंत हॉस्पिटल में और जीबी पंत हॉस्पिटल जो बच्चों का अस्पताल हुआ करता था मखसूस बच्चों के इलाज मुआलजे के लिए हुआ करता था यहाँ जहाँ नॉर्थ से भी लोग आया करते थे साउथ से भी लोग आया करते थे अब इसे शिफ्ट किया जा रहा है पाँच सौ बेडेड तैयार करता अस्पताल में जो बेमिना में मौजूद है वहाँ इसको मुंतकिल किया जा रहा है। तो यहाँ जितने भी इस तरह के पेशेंट्स थे बच्चे यहाँ एडमिट थे उन्हें भी अब शिफ्ट किया जा रहा है। इस ज़मन में यहाँ पर 8 गाड़ियाँ मौजूद हैं और 3 एम्बुलेंसेस ऐसी मौजूद है जो ऐसे बच्चों का ख्याल रखेगी उन्हें बराबर वहाँ तक बेमिना लेके जाएगी जिन्हें क्रिटिकल केयर की ज़रूरत है। हम भी इसी तरह की एक एम्बुलेंस में सफ़र करेंगे और आपको बराबर बेमिना हॉस्पिटल जहाँ पर तैयार किया गया है 500 बेडेड अस्पताल वहाँ लेकर जाएंगे। तो अभी यहाँ इस क्रिटिकल केयर एम्बुलेंस में पेशेंट को लाया गया है तो अब इसे शिफ्ट किया जाएगा। फिलहाल इसकी हम सेचुरेशन चेक करेंगे उसके बाद ही इसको यहाँ से रवाना किया जाएगा। न सिर्फ यहाँ से पेशेंट्स को शिफ्ट किया जा रहा है बल्कि जो यहाँ पर क्रिटिकल केयर वाले कई सारे ऐसे आलात हो उन्हें भी शिफ्ट किया गया। यहाँ पर जो आप ये कपल देख रहे हैं जिनके पास ये बच्चा है तो इनका ये कहना था कि हमारा बच्चा बीमार हुआ और हमें इसका इलाज कराना है लेकिन यहाँ आकर इनको ये मालूम पड़ता है कि इस हॉस्पिटल को शिफ्ट किया गया तो अब इनकी ये कोशिश है कि किसी तरह से इनके बच्चे का इलाज हो लेकिन यहाँ आकर इनको ये पता चलता है कि उन्हें 500 बेडेड जो हस्पताल बना है मखसूस बच्चों के लिए वहाँ इनको शिफ्ट करना होगा। मुगल रोड से रेशमा मुगल रोड से आए हैं मुगल रोड से इलाज कराने के लिए किसका इलाज बच्चों का। अच्छा अब जब ये शिफ्ट हुआ क्या आपको मालूम है ये शिफ्ट हुआ? हमको कोई मालूम नहीं जनाब नहीं हमको कुछ मालूम नहीं। आपको पता है शिफ्ट कहाँ हो रहा है? ये बोल रहा था जी सोमवार को या शिफ्ट हो जाएगी तपर कि हॉस्पिटल बचन हूँ मगर यह कोर यमो हु साइड तौर कि गो चाहे ओडी चाहे बारामूला कपोर अपर इन खुद असल यप यप यूत बोर्ड डिस्ट्रिक्ट बानहल पे नफर ये वसान यह बिचार तौर अर्जम गोमुत युत वोटन ये अमिस इलाज सपदान ये तरफा लुख त्रल डिस्ट्रिक्ट पुलवामा यह सा यह शुपन अप सोरी एरिया इमन गम कप ग तौर वो लोड वो गो ट्रांसफर ओर सोरी तौर
مگر اس یورک سائڈ سے ساؤتھ ات رود نہ اس فیسلٹیز کہیں اس چھ مے چھ گھر مے چھ ٹرانسپورٹ ٹوٹلی کہیں اس مے اس اوتر بچہ بیمار بون اس یور دہلی مے دبک نسا تو گچھ بیمن شام نس گئی تمس حالات تھوڑا واریا خراب بچس پس ہمسائن گومو ٹھک ٹھک کرنی مے دیتو کہ ٹرانسپورٹا بو واتھا بو گسا تور مگر دا درن بچس اس یوتا تف یوتا تا مے پے تمس راتس تھو چھ تھیکے بچہ خدا رچن سوس کیاس کہ سچ سنسان علاقہ تو واریا ون چھ گزارش با اکو چیز کنا اگر تتی ہسپتال تھوک یت گو لوڈ واریا کم اگر یت تھون نس اوڑ کم زیادہ تھون لوڈ اس ہور تو یور تو اس اگر نزدیک کو اس کا ایم سے بچاس ٹرانسپورٹ اس میم پٹ کین سہ ہکی ووٹ تلت یور بہت آٹو رکشا چلانا میڈم اتھی یہ یہ سنوار آرمی ایریا بٹور یہ یہ سہارا آٹو والن ہند خطر بیس یہ نزدیک نزدیک ہکو تتہ پہ بچہ نت جے وی سی اندر یا سون روزگار اس سون عیال اس آٹوس پہ پکان اس دن تور تم پکن تتہ کہین سانہ خطر گو یہ ظلم یتن اس ریڈ وول پٹری وول اس نزدیک نزدیک اس پن عیال پن ہاگ بت اس کھان سانہ خطر گو سٹھا مشکل یہ یہ ہسپتال گو تور شفٹ اچھن یسان کہ یہ ہسپتال انی واپس پر تھوڑا بہت اس سانہ خطر تہ سوچو روزگار من وہ وری پندہ وری سدہ وری یتن دتمت یتن بچارو مارکیٹ بنوت ون اس یہ پندہ وری نوٹ جو کہ ام پتن اس نفر اس یتن جوان اک آو تمس گئی پندہ وری سہ گو بزرگی کن سہ ہکن یتن سہ بچار ہکان لفاف تلت سہ کت گھ بیمن اندر تر ہائی ویس پہ بیش تتہ ٹرک چلان ٹریفک تیوتہ آسان یوتہ سپیڈ مز تت ہائی ویس پہ پی روڈ کیوں آسان سے پتہ چلا ہے کہ سگنل دکھائی گئی ہے یہ کہا گیا ہے کہ ہم یہاں سے اب روانہ ہو رہے ہیں کرٹیکل کیئر ایمبولینس میں موجود ہے اس کے آگے بھی ایک ایمبولینس ہے اور اس کے پیچھے بھی ایک ایمبولینس ہے اسپتال جسے تیار کیا گیا ہے جدید فیسلٹی سے لیس 500 بیڈز پر مشتمل یہ اسپتال بیمنا استقبال کے لیے تیار تو یہ وہی ایمبولینس ہے جس ایمبولینس میں ہم لوگ یہاں تک پہنچے ہیں اب یہی ایمبولینس سے پیشنٹ شفٹ ہو رہے ہیں تو اندر جائیں گے وہ بیمنا آخر کار ہم یہاں پہنچ ہی گئے جموں کشمیر کا سب سے بڑا پیڈیاٹرک ہاسپٹل تیار ہوا ہے سری نگر کے بیمنا علاقے میں 500 بیڈز پر مشتمل ہے ٹھیک حج ہاؤس کے بائیں جانب یہ موجود ہے اندر ہم چلتے ہیں اندر دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی جدید فیسلٹیز ہے تو یہ یہاں سے ایسا سیکشن ہے جہاں سے وہ پیشنٹ آ سکتے ہیں جن کو اس اسپتال میں ایڈمیشن لینا ہو یعنی جنہیں ایڈمٹ ہونا ہو پیشنٹ کا جو سیفٹی ہے وہ
और हसल फ्री जो मूवमेंट है वो कायम रह सके। देखिए अभी तो शुरू हुआ है, हमारे यहाँ पर JVC नज़दीक है, वहाँ पर स्टोर मौजूद है, यहाँ भी हमने गवर्नमेंट के साथ बात की है, इंशाल्लाह जल्दी स्टोर भी चालू हो जाए। जहाँ से जिस तरह से आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये है OPD सेक्शन। यहाँ यानी यहाँ से सिर्फ वो पेशेंट्स आ सकते हैं, वो वालदैन बच्चे लेकर आ सकते हैं जिन्हें अपने बच्चों की तशखीस करानी होगी किसी भी डॉक्टर से। पूरी तरह से भरा हुआ है। जाहिर सी बात है पहला ही दिन है कि वहाँ से मुंतकिल हो रहे हैं पेशेंट्स यहाँ, या कुछ नए पेशेंट्स, कुछ नए ऐसे बच्चे यहाँ पर एडमिट हो रहे हैं, तो क्योस तो पहले दिन इस तरह का रहेगा। यहाँ पर जिस तरह से आप देख रहे होंगे कि ये है टिकट काउंटर, इस अस्पताल का टिकट काउंटर ये है। गाड़ियाँ यहाँ से पार्क की जाती है। बहुत कम अस्पताल ऐसे होंगे जहां पर इस तरह की सहूलियत हमें देखने को मिलती होगी। फायर होस यहां मौजूद है, अल्लाह ताला बचाए अगर कहीं पर आग लगती है, आग नमूदार होती है इस अस्पताल में, जब तक फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज यहां पहुंचते नहीं तब तक आग पर काबू पाने का काम यहां किया जा सकता है।